नेक्स्ट अब उसी से कंटिन्यूएशन है ये, आया नंबर 105 105। वकाइम मिन आयतिन फिस समावाति वल अर्दी यमुर्रूना अलैहा, यमुर्रू मर्रा यमुर्रू, एक वर्ड भी अल्लाह इससा श्रीवली एम्प्लॉय कर रहा है वर्ड से, दैट इटसेल्फ शोस ऑल द डिटेल्स। एक वर्ड में इतना कुछ बयान हो जाता है। यानी हमें जो उर्दू में बोलती हैं कि कूजे कूजे में समंदर को समोना, समंदर अल्लाह समंदर यहाँ को सूखे में समंदर वो समंदर मनहा मोरिदोन। देखिए वो काइम मिन, और कितनी ही, मिन आयतिन निशानियां, फिस समावात आसमानों में, वल अर्द और जमीन में, कितनी आयत है। ये जो आफाकी आयत है, चांद है, सूरज है, झाड़ है, पहाड़ है, समंदर है, जमीन है, हाँ क्या क्या चीजें हैं, इंसान को देख रही, बच्चा पैदा हो रहा है, बच्चे की तकलीफ, ये अनफुसिया आयत है। ये जो हमारी तकलीफ है ना, ये हमारे नफ्स की अनफुसिया आयत है। अनफुसिया आयतें कोई नहीं कौन नहीं भी हैं, ये सारी जो हमें नजर आ रही है। ये ऊपर जो आसमान नजर उठाए तो आसमान, चांद, सितारे, ये जो भी हैं, उसके पीछे भी और बहुत है। अल्लाह बोल रहा है आसमान दुनिया पर जितना भी नजर आ रहा है उसके पीछे भी बहुत है। 7 आसमान है, हमें एक ही नजर आ रहा है। हमें जो सामने नजर आ रहा है उसको कहते हैं आसमान दुनिया। वहीं पर अल्लाह नुज़ूल फरमाता है तहज्जुद के वक्त, आसमान दुनिया पर अल्लाह नुज़ूल फरमाता है और सबकी दुआ को खुद सुनता है। कि हम पढ़ चुके हैं आसमान दुनिया पर नुज़ूल फरमाना, यानी हमें जो नजर आ रहा है ना करीब का आसमान है, उसके बाद भी 6 आसमान है। ये एक है, उसके बाद भी 6 है, तो वहां की भी आयत है जो हमें नजर नहीं आ रही है, जो शायद हमें बाद में नजर आ जाए वो उखरवी जिंदगी में। उसके बाद आयत आफाकिया है, ये जो हमें नजर आ रही है, सूरज उग रहा है, चांद उग रहा है। अब सूरज उग रहा है, मुझे नजर आ रहा है, मैं दरीचे के करीब बैठी हूँ। इसमें कितनी निशानियां हैं, पहले कैसा उगता है, कितना हसीन मंजर है, उगने के वक्त भी हसीन मंजर है, उफक पर डूबने के बनकर वक्त पे डूबने के वक्त और ज्यादा हसीन मंजर है। हम्म। ये सारी और ये जो आयतें हैं, अल्लाह कह रहा है कि वो कई मिन आयतिन फिस समावाति वल अर्दी यमुर्रूना अलैहा, जमीन और आसमानों में कितनी ही निशानियां, बेशुमार बेहिसाब निशानियां ऐसी हैं जिन गुजरत पर से ये लोग गुजरती, रोज गुजर रही। और क्या कर रही, जरा भी तवज्जो नहीं करते। सूरज उग रहा है देखती, मगर इसके ऊपर गौर नहीं करते, सिर्फ इसी में खो जाती है, खालिक के मुताल्लिक सोचते नहीं। इसको पैदा कौन किया, इसको हुक्म किसने दिया उगने का, ये अगर ना उगे तो क्या होगा, इंसान की कितनी बर्बादी अंधेरी हो होगी। जाती है। क़यामत के वक्त 3 दिन सूरज नहीं निकलता, 3 दिन लोग परेशान हो जाती, वो क़यामत की बड़ी निशानी होगी। वो 3 दिन नहीं निकलता सूरज, बाद में चौथे दिन निकलता है। तो कहाँ से निकलता है, मगरिब से मगरिब से निकलता है, मशरिक से नहीं निकलता। नहीं, अब लेकिन मगरिब से मशरिक से मगरिब निकलता से है, निकलता मगरिब है, में वो बहुत बड़ी निशानी होगी वो। तो यहाँ अल्लाह कह रहा है कि ये ऊपर के जो 11 रुकुओं में यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा खत्म हो गया। अगर वही इलाही का मकसद महज किस्सा गोई होता, खाली किस्सा बयान करना होता, तो उसी जगह तकरीर खत्म हो जानी चाहिए थी, खत्म हो जाती। हो गया किस्सा खत्म हो गया, यूसुफ का कहानी खत्म। वैसा नहीं है, अल्लाह अपना मकसद बयान कर रहा है कि तुम्हें इंसान को किस लिए पैदा किया गया है, अल्लाह की इबादत के लिए। वमा खलक़तुल इंसा वल जिन्ना इल्ला लियअबुदून, मगर यहाँ तो किस्सा किसी मकसद की खातिर बयान किया गया है, और इस मकसद की तबलीग के लिए जो मौका भी मिल जाए उससे फायदा उठाने में दरीग नहीं किया जाता। यानी मौका चूकता नहीं, नो अपॉर्चुनिटी इज लॉस्ट। मिल गया मौका, उन्होंने सवाल करे थे तो अब उनको वो जवाब दे डालने के बाद अब अल्लाह जो अपना बयान करना है, तौहीद, रिसालत और बास बादल मौत, बाद में आखिरत का मतलब, अब ये बात आ रही है। अब चूंकि लोगों ने खुद नबी को बुलाया था और उनका वाकया सुनने के लिए कान मुतवज्जा थे, उनके कान खड़े हो गए थे, उनके बहुत बगौर सुन रहे थे, इसलिए उनके मतलब की बात खत्म करने के बाद ही चंद जुमले अपने मतलब के भी कह दिए गए। और गायत दर्जा इख्तिसार, यानी इंतहाई इख्तिसार के साथ ब्रीविटी, एकदम ब्रीफ, इसमें बहुत ज्यादा लंबा चौड़ा बयानी अंदाज नहीं कर रहा है अल्लाह, बहुत कम। अब देखिए, ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई माबूद, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, कितना शार्ट है नहीं, उसमें कितना आ गया, सब कुछ बयान कर दिया। ना किसी को पूछना है, ना झाड़ को, ना बुत को, ना वली अल्लाह को, ना किसी इंसान को, कितना आ गया।
نہیں ہے کوئی معبود، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ رسول کتنا اختصار ہے نا، بریوٹی کتنا بریف ہے۔ تو اختصار کے ساتھ ان جملوں میں ہی نصیحت اور دعوت کا سارا مضمون بھی سمیٹ دیا گیا۔ لوگوں کو ان کی غفلت پر متنبع کرنا ہے۔ کسے؟ مشرکین مکہ، کفار مکہ۔ کس میں ہے؟ انہوں غفلت میں ہے، جہالت میں ہے، جس کی لاٹھی اس کی بھینس والا معاملہ ہے، زور زبردستی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کیا تھا ہم پڑھ چکے ہیں نا، وہاں کی زندگی، عرب کی زندگی کیسی تھی؟ ہاں، جس کا جہالت زور تھا، جو بیٹوں والا ہوتا تھا، جس کے پاس پیسہ مسلمان ہوتا تھا، انہیں پاورفل ہوتا تھا، وہ غنڈا گردی کی زندگی۔ اور کیا ہاں آج کی اصطلاح میں بولے تو آپ غنڈا گردی کی زندگی۔ سو بھی ڈرے سہمے رہتی، جس کے پاس پیسہ نہیں ہوتا، جس کے پاس طاقت وغیرہ نہیں ہوتی، انہوں کیا ہوتی دب کو رہ جاتی نہیں۔ اب اس کی بات مان لے کو، اب جیسا ہفتہ دیتی لوگ، دکانہ والے بھی غنڈوں سے ڈرتی نا، ہفتے کو آپ کو اصول کرتے رہتی، ہفتہ دے ہاں ڈالتی، کہاں کی پنچایت ان کی بول کو۔ ہاں، ایسا ہی وہاں بھی ایسا ہی حال تھا۔ تو اسے ٹھیک کرنے کے واسطے حضور صلی اللہ علیہ وسلم آئے، انسانیت کا پیغام لے کر آئے کہ انسان سب مساوی ہیں، سب کو یکساں کا حقوق حاصل ہے، کوئی اوپر نہیں ہے، کوئی نیچے نہیں ہے، کوئی طاقتور نہیں، کوئی کمزور نہیں۔ اللہ یہ ہے جو خالق ہے، اور سارے مخلوق ہیں سب مساوی ہیں۔ تو یہ بیان کرنا مقصد تھا کہ یہ ساری چیزیں جو تم دیکھ رہے ہو، انفسیہ، آیات آفاقیہ، یہ ساری بیان کر رہی ہیں کہ ہے ایک خالق جس کے یہ سارے مخلوق ہیں۔ مخلوق کی پوجا نہیں کرنی ہے، چاند کی، سورج کی، پہاڑ کی، ستاروں کی، یہ سب پوجا اس کی نہیں کرنی ہے جیسا کیا جا رہا ہے آج کل بھی ہے، پہلے تو بہت زیادہ تھا۔ تو یہاں وحدانیت کی بھی یہ دے دی گئی، سبق دے دیا گیا، جو بولنا تھا، جو مقصد تھا، اللہ نے کنوے کر دیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زبانی۔ اسی معاملے میں اکثر انسان غفلت برت رہے ہیں، اور یہی غفلت ہے جس نے ان کو گمراہی میں ڈال رکھا ہے۔ اگر دلوں پر یہ خفل غفلت کا نہ چڑھا لیا ہوتا تو انبیاء کی بات سمجھنا اور ان کی رہنمائی سے فائدہ اٹھانا لوگوں کے لیے مشکل نہیں ہوتا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی سن لیتے، آپ کی قدردانی کرتے، قدر و منزلت کرتے، بات سنتے، راہ راست پر آ جاتے۔ لیکن اب الٹا معاملہ ہے، چند ایک لوگوں کے سوا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں، صحابہ کرام ہیں، بلال ہیں، وہ ہیں، اور حضرت ابو بکر صدیق ہیں، چند ایک ہیں، زیادہ نہیں، زیادہ ایمان نہیں لائے ہیں۔ تو اگر ایسا ہوتا، اگر یہ لوگ عقل سے کام لیتے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مان لیتے تھے، تکلیف دینے پر نہ تل جاتے، خود اپنا مفاد دیکھتے۔ اپنا مفاد اسی میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر غور کریں، جو کوئی اجرت نہیں چاہتے، جو وقت لگا رہے ہیں، اپنی محنت لگا رہے ہیں ان کی بھلائی کے لیے، یہ جان جاتے اگر وہ یہ بیاس سے کام نہ لیتے، کھلا دماغ رکھتے، کھلے دل سے سوچتے۔ اللہ کہہ رہا ہے، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی کہلوا رہا ہے۔ کس سے؟ مشرکین مکہ اور کفار مکہ سے۔ اب یہ مدعا ہے جو بیان کرنا ہے۔ اب وہ تو کہانی تو ہو گئی، کہانی کے ہی توسط سے یہ باتیں بیان کرنا مقصود ہے۔